बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करते हैं आप खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल इस्लामिक कंटेंट। प्यारे दोस्तों, आज हम आपको शब क़द्र के वो 12 नवाफिल बताने वाले हैं जिनको पढ़ने से आपकी हर मुश्किल आसान हो जाएगी, हर मुसीबत ख़त्म हो जाएगी, हर मुराद पूरी होगी इंशाअल्लाह। दुश्मन परेशान करते हैं, दुश्मनों से छुटकारा हासिल हो जाएगा, घर के अंदर खुशियां ही खुशियां होंगी। प्यारे दोस्तों, शब क़द्र बड़ी बरकतों वाली रात है। इसकी एक रात की इबादत 1000 महीनों की इबादत के बराबर है। यानी अगर कोई बंदा अगर एक रात शब क़द्र में इबादत कर लेता है तो अल्लाह तबारक व तआला उसको 83 साल 4 महीने की इबादत का सवाब अता फरमाता है। प्यारे दोस्तों, एक बात याद रखें, हम में से कोई नहीं जानता कि शब क़द्र कौन सी है और किस रात में है। लेकिन हाँ, प्यारे मुस्तफ़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया है कि शब क़द्र को आप रमज़ानुल मुबारक के आखिरी अशरे की 5 रातों में तलाश करो। यानी सरकार मुस्तफ़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के फरमान के मुताबिक ये शब क़द्र रमज़ानुल मुबारक की जो आखिरी 10 रातें हैं और उन 10 रातों में जो 5 रातें हैं, उन्हीं में से किसी ना किसी एक में शब क़द्र होती है। कौन सी 5 रातें हैं? वो 21वीं शब, 23वीं शब और 25वीं, 27वीं और 29वीं शब है। प्यारे दोस्तों, इन्हीं 5 रातों के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने शब क़द्र को पोशीदा रखा है। प्यारे दोस्तों, हर मुसलमान को चाहिए और हर उस मुसलमान मर्द औरत के लिए ज़रूरी है कि जिसके दिल में ये ख्वाहिश हो कि वो शब क़द्र की बरकतों को हासिल करे, तो वो इन 5 रातों में इबादत करे और अल्लाह का जिक्र करे। और प्यारे दोस्तों, जिसने इन 5 रातों में इबादत कर ली तो गोया उसने शब क़द्र को पा लिया। तो प्यारे दोस्तों, जो भी शब क़द्र की बरकतों को हासिल करना चाहते हैं वो बने रहें इस वीडियो में और इन 5 रातों में ज़रूर इस अमल को करें। प्यारे दोस्तों, आइए आज हम आपको उन अब 12 नफिलों के तरीक़े के बारे में बताते हैं। दोस्तों, शुरू करने से पहले आपसे मुद्दिबाना गुजारिश है, आप हमारे YouTube चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली हर नई वीडियो आप तक पहुंच सके। प्यारे दोस्तों, आज हम आपको रमज़ान के आखिरी 10 दिनों की 5 रातों में से किसी एक रात में किया जाने वाला सिर्फ एक रात का वजीफ़ा बताने वाले हैं। ये अमल वैसे 27वीं शब क़द्र में किया जाता है, लेकिन अगर कोई शख्स इस अमल को 21, 23, 25 और 27 और 29 इन 5 रातों में कर लेता है तो समझ लो इसको शब क़द्र हासिल हो गई। और साथ में ये अमल किया तो इसकी ज़िंदगी की तमाम ज़रूरतें पूरी हो जाएंगी, परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी, हर मुसीबत से छुटकारा हासिल होगा। तो आइए प्यारे दोस्तों शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आप हमारी इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और कमेंट भी करें। प्यारे दोस्तों, सबसे पहले आपको 2 रकात नमाज सलातुल हाजत की नीयत से पढ़ना है और सलातुल हाजत की नीयत से आपको ये 2 रकात नफिल पढ़ना है। इसके लिए आपको क्या करना है कि बाकी नमाज तो वैसे ही जिस तरह से पढ़ते हैं वैसे ही पढ़ना है, लेकिन इसमें सिर्फ इतना इजाफा करना है कि सूरह फातिहा के बाद आपको सूरह इखलास 3-3 मरतबा पढ़नी है और बाकी नमाज जिस तरह से आप अदा करते हैं इसी तरह से मुकम्मल कर लेना है। और जब आप ये 2 रकात नमाज नफिल सलात हाजत के पढ़ लेते हैं तो उसके बाद आपको 100 मरतबा इस्तिग़फ़ार पढ़ना है। यानी इस्तिग़फ़ार की एक तस्बीह आपको पढ़नी है और जब आप एक तस्बीह पढ़ लेते हैं तो फिर उसके बाद आपको नमाज वाला जो दुरूद है जिसको हम दुरूद इब्राहिमी कहते हैं वो 10 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ लेना है। प्यारे दोस्तों, इस्तिग़फ़ार आप इस तरह से पढ़ सकते हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबि व अतूबु इलैह। ये 1 मरतबा हो गया, इसको आपको एक तस्बीह पढ़ना है, फिर 10 मरतबा नमाज वाला दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है। अब इसके बाद ये आपका एक बार का अमल मुकम्मल हो गया। इसी तरह से आपको फिर दोबारा इसको रिपीट करना है, यानी इसी तरह से आपको 12 रकात नमाज नफिल अदा करनी है।
ہر 2 رکعت نفل ادا کرنے کے بعد آپ کو ایک تسبیح یعنی 100 مرتبہ استغفار پڑھنا ہے، پھر اس کے بعد 10 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ اسی طرح سے آپ پڑھتے جائیں گے اور 12 رکعتیں مکمل کریں گے، یعنی آپ 12 رکعت نفل نماز ادا کر لیں گے اور ہر 2 رکعت کے بعد ایک تسبیح استغفار کی پڑھنی ہے اور 10 مرتبہ نماز والا درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ آپ اس پورے عمل میں تو اس طرح سے یہ عمل 12 رکعت نفل ادا ہو جائیں گی، جس کے اندر 600 مرتبہ استغفار ہو جائے گا اور 60 مرتبہ نماز والا درود ابراہیمی ہو جائے گا۔ پیارے دوستو، پھر یہ پورا عمل کر لینے کے بعد یعنی 12 رکعت نفل اس طرح سے پڑھ لینے کے بعد آپ کو اپنے دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں اپنی حاجت کی دعا مانگنی ہے۔ انشاءاللہ عز و جل آپ کامل یقین کے ساتھ اس کام کو کریں، اس عمل کو کرتے ہیں تو آپ کی حاجت پوری ہو جائے گی۔ ویسے یہ عمل ایک رات ہی میں انشاءاللہ مکمل ہو جاتا ہے، لیکن اگر کوئی شخص اس کو یعنی طاق راتوں میں ہر طاق رات میں کرتا ہے، یعنی 21، 23، 25، 27 اور 29، تو یہ 5 طاق راتوں میں اگر کر لیتا ہے تو یہ اور بھی بہتر ہے۔ اگر آپ صرف ایک ہی دن کرنا چاہتے ہیں تو میں آپ سے یہی کہوں گا کہ آپ اس عمل کو یعنی ان نوافل کو 27ویں شب قدر کی رات میں ہی پڑھنا۔ لیکن پیارے دوستو، یہ بھی یاد رکھیں کہ ضروری نہیں ہے کہ آپ ان 5 راتوں میں عمل کریں، بلکہ آپ اگر ایک دن کرنا چاہتے ہیں تو 27ویں شب میں کریں، اور اگر 5 میں کرنا چاہتے ہیں تو اور بھی بہتر ہے۔ پیارے دوستو، ایک اور عمل ہم آپ کو بتاتے ہیں ماہ رمضان کے آخری عشرے کی طاقتوں میں، جس کو آپ کو کرنا ہے کم سے کم یہ 1 دن یا پھر آپ اس کو 3 دن ضرور کرنا۔ عمل صرف دلی حاجت اور مراد پانے کے لیے ہی نہیں، بلکہ رزق، دولت، نوکری اور جو بھی پریشانیاں ہیں، ہر پریشانی کو دور کرنے کا یہ ایک بہترین عمل ہے۔ تو یہ عمل آپ کو کرنا اس طرح سے ہے کہ آپ کو عشاء کی نماز ادا کرنا ہے، اس کے بعد آپ کو تراویح ادا کرنا ہے، اور تراویح اور عشاء ادا کرنے کے بعد آپ کو 2 رکعت نماز نفل صلاۃ حاجت کی ادا کرنی ہے۔ اس نماز کی دونوں رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ اخلاص 3 مرتبہ پڑھنی ہے، اور پھر عام نماز کی طرح نماز مکمل کر لینا ہے۔ اب نماز ادا کرنے کے بعد آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے 3 مبارک نام، جن کو اسم پاک بھی کہا جاتا ہے، ایک تسبیح پڑھنی ہے۔ کون سے نام ہیں؟ وہ یہ ہیں: بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا اللہ، یا وہاب، یا رزاق۔ یہ 1 مرتبہ ہو گیا، یعنی یہ تینوں نام ملا کر آپ کو ایک بار پڑھنا ہے، یا اللہ، یا وہاب، یا رزاق۔ اور اسی طرح سے آپ پوری ایک تسبیح پڑھنی ہے، یعنی 100 مرتبہ پڑھ لینا ہے، اور پھر آپ اللہ تبارک و تعالیٰ سے جو چاہتے ہیں ان تمام حاجات کے لیے دعا مانگیں۔ صرف ایک حاجت ہی کے لیے دعا نہیں مانگنا ہے، بلکہ آپ کی تمام دلی تمناؤں اور حاجت کے لیے دعا مانگنا ہے۔ عمل آپ 1 دن یا تو 3 راتیں کر لیتے ہیں تو بہتر ہوگا، کیونکہ یہ عمل کرنے کے بعد آپ آنے والے پورے سال کی حاجت اور مراد اور جو بھی آپ کی تمنائیں ہیں ان تمام کے لیے دعا مانگ سکتے ہیں، اور جتنا ہو سکے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں مانگیں اور مانگتے جائیں، اللہ تعالیٰ آپ کو عطا کرتا رہے گا انشاءاللہ۔ تو آپ لوگ یہ دونوں عمل جو چاہیں وہ آپ کر سکتے ہیں۔ اگر کسی کو یہ دونوں عمل بھی کرنے ہیں تو دونوں کرے، اور اگر دونوں نہیں کرنے ہیں تو آخری رات میں ان میں سے کوئی ایک عمل ضرور کرے۔ پیارے دوستو، امید کرتے ہیں کہ یہ 12 رکعت نفل نماز کا طریقہ اور یہ آخر والا بعد میں 2 رکعت نماز نفل کا طریقہ آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا۔ پیارے دوستو، بہت آسان عمل ہے، اگر آپ اس کو کرتے ہیں تو اس کی برکتیں بے شمار ہیں۔ سب سے زیادہ برکت اس کی یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے ایمان کے اندر تقویت پیدا فرماتا ہے۔ اس نماز کی برکتوں سے ایمان میں تقویت پیدا ہوتی ہے، اور پیارے دوستو دل کے اندر اللہ رب العزت کا خوف اور خشیت پیدا ہو جاتی ہے۔ تو پیارے دوستو، کون شب قدر کی رات میں عبادت کرنے کے لیے کمر بستہ اور تیار ہیں؟ کمنٹ کر کے ضرور بتائیں، اور ہماری ویڈیو کو لائک کر دیں، اور اس کو چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو ہم تک پہنچ سکے۔ پیارے دوستو، دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ شب قدر کی برکتوں سے تمام مسلمان مرد عورتوں کے دلی
जायज़ इरादों मुरादों को पूरा फरमाए, तमाम की परेशानियों को दूर फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला तमाम को खुशहाली अता फरमाए। प्यारे दोस्तों, तमाम आमीन ज़रूर लिखें। पता नहीं किसकी आमीन कबूल हो जाए और किसकी आमीन के सदक़े में लोगों की किस्मतें बदल जाएं। प्यारे दोस्तों, मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।